अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4TV पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं हमास फारूकी और पेश खिदमत है खबरनामा। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। असेंबली इंतखाबात की मुहिम पर रोक लगाने BRS उम्मीदवारों को KCR की हिदायत। पार्लियामेंट के खुसूसी इजलास के बाद ही आइंदा की हिकमत अमली को दी जाएगी क़तईयत। मुल्क में बैक वक्त इंतखाबात कराने की BJP की साजिश है। KCR अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें, रेवंत रेड्डी का सवाल। बैन रियासती गांजे मुंतकिल करने वाली टोली बेनकाब, 5 अफराद गिरफ्तार, 208 किलो गांजा और दीगर अशिया जब्त। गैर कानूनी तौर पर इंजेक्शंस फरोख्त करने वाला एक शख्स गिरफ्तार, दुगनी कीमत पर फरोख्त कर रहा था, 10 इंजेक्शन जब्त। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत, आपके बजट के मुताबिक बुकिंग पैकेजेस। AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुराद नगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्य नगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप, डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अब खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत का नया शोशा एक मुल्क एक वोट को लेकर सबसे ज्यादा उलझन BRS पार्टी के सरबराह KCR को दिखाई दे रही है। असेंबली इंतखाबात के एलामिया से बहुत पहले उम्मीदवारों के नामों का ऐलान पार्टी में इम्कानी बगावत को रोकने के लिए किया गया था, लेकिन अब ये ऐलान आहिस्ता आहिस्ता गले का फंदा बनता जा रहा है। नामों के ऐलान के बाद भी पार्टी में जारी नाराजगियों को दूर करने के दौरान मरकजी हुकूमत ने एक मुल्क एक वोट को सामने लाकर खड़ा कर दिया है, जिसने KCR के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं। असेंबली इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नामों के ऐलान में तब्दीली के इरादे को अमली जामा पहनाने से पहले एक नई मुश्किल खड़ी हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक पता चला है कि वज़ीर आला ने उम्मीदवारों से कहा है कि वो पार्लियामेंट के इजलास तक अपनी मुहिम को रोक दें। उन्होंने उम्मीदवारों से कहा कि पार्लियामेंट इजलास के बाद आइंदा की हिकमत अमली को क़तईयत दी जाएगी। एक मुल्क एक वोट अंदाजे के बाहर है, लिहाजा पार्लियामेंट के मुजव्वज़ा इजलास के बाद इंतखाबी मुहिम का नया शेड्यूल तैयार करें। दूसरी तरफ माजी में KCR ने एक मुल्क एक वोट पर तायद का ऐलान किया था, लेकिन अब इनका क्या मौक़िफ़ होगा, इसका खुलासा करेंगे। 18 सितंबर को होने वाले पार्लिमानी इजलास में पार्टी के मौक़िफ़ से अरकान पार्लियामेंट को वाकिफ़ कराएंगे। सियासी मुबस्सिरीन का मानना है कि अगरचे पार्लियामेंट में एक मुल्क एक वोट का कानून मंजूर हो गया तो रियासत के इंतखाबात में ताख़ीर हो सकती है। 16 जनवरी 2024 को तेलंगाना की नई हुकूमत होनी चाहिए। अगर बिल मंजूर हो जाता है तो ऐसी सूरत में रियासती असेंबली का क्या मुस्तकबिल होगा, ये एक सवालिया निशान है। सदर PCC रेवंत रेड्डी ने कहा कि इंडिया इत्तेहाद एक मुल्क एक वोट के खिलाफ है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इससे BJP, NDA,
اتحاد کو شرمندگی کا سامنا ہے، اس لیے بیک وقت انتخابات کا موضوع اٹھایا جا رہا ہے۔ 2018 میں کے سی آر نے بیک وقت انتخابات کی تائید کی تھی۔ اب کے سی آر کا موقف کیا ہوگا، اس کا خلاصہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی اور بی آر ایس دونوں ایک ہی ہیں۔ بیک وقت انتخابات بی جے پی کی سازش ہے، اس سے جمہوریت کو خطرہ ہے۔ اس کو لے کر ملک بھر میں بحث شروع ہو چکی ہے، لیکن کے سی آر ابھی بھی خاموش ہیں۔ کانگریس کو نقصان پہنچانے والی یہ سازش ہے۔ صدر جمہوریہ ہند کے عہدے پر فائز فرد کو بیک وقت انتخابی کمیٹی کا صدر بنانا اس عہدے کی توہین ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ دستور میں بنیادی اصول کے خلاف کوئی بھی تبدیلی نہیں کی گئی تو کانگریس جدوجہد کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ 5 ریاستوں میں ہونے والے آئندہ اسمبلی انتخابات میں کانگریس اقتدار میں آئے گی۔ تلنگانہ میں کانگریس اقتدار میں بھی آئے گی۔ سی ووٹر سروے کے مطابق کانگریس کو 38% اور بی آر ایس کو 31% ووٹ ملیں گے۔ కాంగ్రెస్ 7 పార్లమెంట్ స్థానాలు గెలుస్తుంటే టీఆర్ఎస్ 5 స్థానాలకు పరిమితమైంది। ఎంఐఎం వాళ్ళ భాగస్వామి ఒక స్థానంలో గెలుస్తుండ్రు అని చెప్పి స్పష్టంగా వాళ్ళు సర్వే రిపోర్ట్లు ఇవ్వడం జరిగింది। అంటే ఏ రకంగా చూసినా ఈ 5 రాష్ట్రాలలో 5కు 5 కాంగ్రెస్ గెలిచే పరిస్థితులు ఉంది। 5 కానప్పుడు 4 రాష్ట్రాల్లో స్పష్టంగా తెలంగాణ, ఛత్తీస్గఢ్, రాజస్థాన్, మధ్యప్రదేశ్లో కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వం ఏర్పడడం ఖాయము అని చెప్పి అన్ని సంస్థలు, అన్ని సర్వే ఏజెన్సీలు నివేదికలు ఇవ్వడం జరిగింది। ఈ రాష్ట్రాలలో ఎన్నికలు జరిగి కాంగ్రెస్ ఈ రాష్ట్ర ప్రభుత్వాలను ఏర్పాటు చేస్తే రాబోయే పార్లమెంట్ సాధారణ ఎన్నికలలో భారతీయ జనతా పార్టీ ఎన్డీఏ కూటమి అసలు పాతాళానికి పోతుంది। తిరిగి ప్రభుత్వము ఏర్పాటు చేయడం సంగతి దేవుడెరుగు। वजीर आला के दौरे कामारेड्डी पर अवाम ने उनका शानदार इस्तकबाल किया है। वजीर आला ने कामारेड्डी से इंतखाबात लड़ने के ऐलान के बाद कामारेड्डी के रुकन असेंबली जी गोवर्धन रेड्डी के फर्जंद की शादी में शिरकत की। इस मौके पर शादी खाने में मौजूद अवाम ने वजीर आला का शानदार इस्तकबाल करते हुए कहा कि कामारेड्डी से आप मुकाबला करें, हम कामयाब करेंगे। के सी आर देश का नेता के सी आर के नारे लगाए गए। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी का इजलास सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी की क़यादत में मुनक़िद हुआ। एक दूसरे इजलास में उम्मीदवारों को क़तईयत देने पर तबादिल ख्याल किया गया। 4 सितंबर से 3 दिन तक टीपीसीसी स्क्रीनिंग कमेटी का इजलास होगा। स्क्रीनिंग कमेटी के सदर नशीन मुरलीधर और दीगर अरकान शिरकत करेंगे। 4 सितंबर को कमेटी प्रदेश इंतखाबी कमेटी के साथ तबादिल ख्याल करेगी। 5 सितंबर को ज़िलाई सुदूर, साबिक़ अरकान पार्लियामेंट और साबिक़ वज़ीर के साथ बात करेगी। 6 सितंबर को उम्मीदवारों को क़तईयत देने के लिए स्क्रीनिंग कमेटी का अहम इजलास होगा। बीआरएस पार्टी की रुकन काउंसिल के कविता ने कहा है कि सिंगारेनी इलाके में गुलाबी परचम लहराएगा। कविता ने अपनी क़यामगाह पर कॉन्ट्रैक्ट और नॉन कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा के साथ इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए कविता ने कहा कि आइंदा असेंबली इंतखाबात में तमाम हलकों में बीआरएस को कामयाब बनाकर केसीआर को तोहफा देंगे। केसीआर ने सिंगारेनी को कानगियाने के खिलाफ आवाज़ उठाई है। सिंगारेनी को कानगियाने से बचाने वाले केसीआर हैं। सिंगारेनी इदारे के स्कूल के कॉन्ट्रैक्ट और नॉन कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा ने इनके मसाइल से कविता को वाकिफ़ करवाया। कविता ने कहा कि सिंगारेनी कॉलोनीज़ को कानगियाने नहीं दिया जाएगा और जो भी मसाइल होंगे इसकी यकसुई की जाएगी। इनके मसाइल को वज़ीर आला के सामने पेश करेंगे। मरकजी वजीर व सदर तेलंगाना बीजेपी किशन रेड्डी ने मेरा भारत सबसे मजबूत प्रोग्राम के तहत काचीगुड़ा इलाके में अवाम से मुलाकात की और पोलिंग बूथ पर वोटर लिस्ट नामों के इंदराज और तरमीम से मुताल्लिक चल रही मुहिम का जायजा लिया। इस मौके पर किशन रेड्डी ने कहा कि मुल्क भर में इलेक्शन कमीशन की निगरानी में हर बूथ सतह पर BLO
افسر کو روانہ کرنے کا پروگرام کیا جائے گا. سب صبح سے شام تک وہ عوام کے لیے دستیاب رہیں گے. عوام ووٹر لسٹ میں اپنے ناموں کا اندراج اور غلطیاں سدھار سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ سلسلے میں شعور بیداری کے لیے شرکت کی ہے. انہوں نے کہا کہ ووٹر لسٹ میں اپنے ناموں کی جانچ بھی کر سکتے ہیں. دارالسلام میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں میلاد استقبالیہ کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں مجلس کے جنرل سیکرٹری و رکن اسمبلی یعقوب پورہ سید احمد پاشا قادری، رکن اسمبلی نامپلی و صدر میلاد استقبالیہ کمیٹی جعفر حسین معراج، رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین اور رکن کونسل ریاض الحسن آفندی نے شرکت کی. اس موقع پر سید احمد پاشا قادری نے کمیٹی کے ممبروں کو ضروری ہدایات دیں تاکہ جلسے عام کے تمام انتظامات مقررہ وقت سے پہلے ہی پورے کر لیے جائیں. مجلس کی جانب سے میریڈین فنکشن ہال ملک پیٹ میں 5 ستمبر کو میگا جاب میلے کا اہتمام کیا گیا ہے. رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلاعلا نے میڈیا کو بتایا کہ زائد از 60 کمپنیاں جاب میلے میں حصہ لے رہی ہیں اور 6000 سے زیادہ جائیدادیں دستیاب رہیں گی. انہوں نے بتایا کہ 7ویں جماعت سے لے کر پوسٹ گریجویشن کی قابلیت رکھنے والوں کو مختلف نوکریاں فراہم کی جائیں گی. انہوں نے خواہش مند افراد کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے 5 تاریخ کے روز ملک پیٹ میریڈین فنکشن ہال کے اندر ایک جاب میلہ میگا جاب میلہ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں 6000 سے زیادہ جائیدادیں ہیں، 60 سے زیادہ کمپنیاں اس کے اندر حصہ لے رہی ہے. آپ کا کوالیفیکیشن 7th اسٹینڈرڈ سے لے کے پی جی تک اگر سے آپ کوالیفائڈ ہیں تو مختلف کمپنیز میں مختلف کوالیفیکیشن کے جابز موجود ہیں. میری آپ تمام سے درخواست ہے کہ اس موقع کا فائدہ اٹھائیے. انشاءاللہ امید ہے کہ اس سے آپ کو نوکریاں فراہم کی جائے گی. دارالسلام میں رکن کونسل ریاض الحسن آفندی نے سی ایم ریلیف فنڈ کے چیکس تقسیم کیے. ریاستی حکومت کی جانب سے شروع کیے جانے والے فنڈ سے 33 درخواست گزاروں نے استفادہ کیا، جس کی جملہ مالیت 11,98,000 روپے بتائی جاتی ہے. اویسی ہاسپٹل کے پروفیسر آف پیڈیاٹرک ڈاکٹر الطاف نسیم نے بارش کے موسم میں چھوٹے بچوں میں ہونے والے موسمی اور دوسرے بخار کے بارے میں شعور بیدار کی ہے. انہوں نے بتایا کہ بارش کی وجہ سے 1 سال سے کم عمر بچوں میں فلو، نیمونیا، وائرل نیمونیا، ڈینگی اور ٹائیفائڈ کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے اور بچوں میں مختلف وائرس سے انفیکشن بھی ہو رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ بچوں کو 101 102 بخار رہتا ہے اور اس سے تنفس میں بھی تکلیف ہوتی ہے. ان حالات میں بچوں کو دواخانے میں شریک کروانا ضروری ہو جاتا ہے. علاوہ ازیں بچوں کو ٹیکہ لگانا بھی ضروری ہے، جس سے بچوں کو شدید بخار سے یا بیماریوں سے بچانے میں مدد ملتی ہے. انہوں نے بتایا کہ بچوں کو گھر سے باہر تیار کی گئی غذائیں نہیں دینا چاہیے کیونکہ اس سے ٹائیفائڈ ہوتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ دواخانے میں ڈینگی کے بھی کیسز آ رہے ہیں جس میں بچوں کو شدید بخار آتا ہے. انہوں نے شہریوں کو مشورہ دیا کہ اگر مرض میں مذکورہ علاج میں موجود ہیں، علامتیں موجود ہیں تو فوری اسے ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے. واضح رہے کہ اویسی ہاسپٹل میں 24 گھنٹے ماہر ڈاکٹر اور تجربے کار نرسنگ سٹاف مریضوں کے لیے ہمیشہ دستیاب ہے. بارش کا موسم شروع ہو گیا، اس وجہ سے کافی بچے کافی بیمار ہو رہے ہیں. اب خاص طور پہ فلو کے کیسز، نیمونیا، وائرل نیمونیاز، ڈینگو کے کیسز، ٹائیفائڈ کے کیسز کافی تعداد میں بڑھ گئے ہیں. خاص طور پہ یہ 1 سال سے کم بچے جو رہ رہے ہیں ان میں نیمونیا بہت آ رہا ہے. اس میں کافی الگ الگ وائرسز کا انفیکشن ہو رہا ہے، جیسے RSV، ایڈینو وائرس اور انفلوئنزا، فلو وائرس. یہ کافی کیسز بڑھ گئے.
तो ये सब फ्लू बच्चों के लिए जो वैक्सीन ज़रूरी है, वैक्सीन देने से थोड़े बीमारियां प्रिवेंशन होता है और ख़ास तौर पे इनका सीवियरिटी भी कम होने के चांसेस रहते हैं। दूसरे केसेस जो आ रहे हैं वो काफ़ी तादाद में डेंगू के केसेस है और टाइफाइड के केसेस है। टाइफाइड जो है वो प्रिवेंटेबल डिसीज़ है, इसका वैक्सीन भी अवेलेबल है और इस पे ख़ास तौर पे खाने पीने में एहतियात करना ज़रूरी है। बाहर के चीज़ें खाने से ये टाइफाइड आता है, कुछ इन्फेक्टेड खाने से ही आता है। तो इसका तो स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रिवेंशन है, बाहर का खाना अवॉइड कीजिए और इसका भी वैक्सीन 6 महीने के बाद से बच्चों को दे सकते हैं। ये वैक्सीन भी दे लेंगे तो टाइफाइड नहीं आएगा। और यहाँ पर अवेसी हॉस्पिटल में हमारे पास 24 घंटे डॉक्टर्स अवेलेबल है, इंटेंसिविस्ट है, पीडियाट्रिशियन है और यहाँ पे वैक्सीन्स भी काफ़ी मिल रहे हैं जो सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर के 2 बजे तक मंडे से सैटरडे तक अवेलेबल है और दूसरे जो फ्लू के वैक्सीन्स है वो भी आके यहाँ पे ले सकते हैं। हज हाउस नामपल्ली की इमारत में अक़लियती बहबूद से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ शोबेजात के दफातर काम करते हैं। इस इमारत की निगहदाश्त वक्फ बोर्ड के तहत होती है। हज हाउस में वाक़ दफ्तर का इंतज़ामिया अपने तौर पर मरम्मत व निगहदाश्त के काम अंजाम दे रहा है। इस इमारत में हज कमेटी, वक्फ बोर्ड, माइनॉरिटीज़ फाइनेंस कॉरपोरेशन, उर्दू एकेडमी के दफातर कायम हैं। इन इदारों के जो नए ज़िम्मेदार नामज़द होते हैं वो अपनी पसंद और शौक़ के मुताबिक अपने चैम्बर्स की तज़ीन करवाते हैं। इन पर लाखों रुपए खर्च भी करते हैं। हज कमेटी के सदर नशीन अपने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की खातिर उनके लिए आली शान चैम्बर वो एंटी रूम बनवाया, लेकिन जिनके लिए बनवाया वो अब इस ओहदे पर नहीं है। सदर उर्दू एकेडमी ने भी अपने चैम्बर को आलीशान बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कुछ अरसे कबल उर्दू एकेडमी के एक हिस्से में आग लगी थी, अब इस हिस्से की तज़ीन की जा चुकी है, लेकिन आग बुझाने वाले जो आउट ऑफ डेट हो चुके हैं कोई तब्दीली नहीं किया गया। आलीशान चैम्बर की मुसाबिकत में माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के सदर नशीन किसी से पीछे रहने वाले नहीं हैं। इमारत के अंदरून चैम्बरों की मरम्मत व तज़ीन को देखकर जब हज हाउस के बाबू दाखिले के दरवाजे को देखा जाए तो इस इमारत की अदम निगहदाश्त का शिकवा करना पड़ता है। असल दरवाज़ा ही मखदूश है और अंदर तज़ीन करदा आरामदेह चैम्बर्स मौजूद हैं। इसके लिए किसको जिम्मेदार करार दिया जाएगा? तेलंगाना एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो ने बैन रियासती गांजे की मुंतकिली करने के इल्ज़ाम में 5 अफराद को गिरफ्तार करके 28 किलो गांजा जब्त कर लिया है। पुलिस ने मीडिया को बताया कि इसने एक मुसद्दका इत्तला पर कार्रवाई करके राजू शिंदे, बालाजी काले, निखिल रघवाली, मधु काले और संजय चौहान को गिरफ्तार किया है। इन पांचों का ताल्लुक उस्मानाबाद रियासत महाराष्ट्र से है। उन्होंने बताया कि इस टोली का सरगना हसन मफरूर है। मफरूर हसन और गिरफ्तार शुदा शख्स शिंदे में गांजा मुंतकिली के लिए 2 लाख रुपए मुआवजे का मुआहदा तय हुआ था, जिसकी रोज से शिंदे गांजा और विशाखापट्टनम से पूरा महाराष्ट्र मुंतकिल करने के लिए राजी हो गया। पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से 208 किलो गांजे के अलावा इस काम के लिए इस्तेमाल होने वाली एक लॉरी और एक कार बरामद कर ली है। जब्त शुदा अशिया की जुमला मालियत 1 करोड़ रुपए बताई जाती है। डीसीपी साउथ जोन साई चैतन्या ने मोगलपुरा पुलिस हदूद में खेल के दौरान पेश आए झगड़े में मुलविस कम उम्र लड़कों की काउंसलिंग की। डीसीपी साउथ जोन साई चैतन्या ने मीडिया को बताया कि सुल्तान शाही प्ले ग्राउंड में तालाब कट्टा और सुल्तान शाही के रहने वाले लड़कों में कबड्डी खेलने के दौरान झगड़ा हो गया था। इस सिलसिले में सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हो गया था, जिस पर पुलिस ने फौरी हरकत में आकर तहकीकात शुरू कर दी। इस सिलसिले में कम उम्र लड़कों और उनके सरपरस्तों की काउंसलिंग की गई। उन्होंने बताया कि लड़कों को हिरासत में पहले ही ले लिया गया था। उन्होंने सरपरस्तों को मशवरा दिया कि वो रात के औकात में बच्चों को घर से बाहर जाने न दें, क्योंकि लड़कों की गलती की वजह से इनके सरपरस्त
اور والدین کے لیے بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ گاندھی نگر پولیس نے اقدام قتل کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ اس نے سینٹرل ٹاسک فورس کی مدد سے گرفتاری عمل میں لائی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ 2 ستمبر کی شام کے اوقات میں ایک مصدقہ اطلاع پر پولیس نے ایک عادی مجرم اور ڈرگز منتقل کرنے والے ملزم کو تاملی ڈنکر کو گرفتار کیا ہے، جو اقدام قتل اور گانجا اور ڈرگز اور دوسری نشیلی اشیاء کے کیس میں بھی ملوث ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم 20 کیسز میں ملوث ہے، جو زور زبردستی اور بلیڈ کے استعمال سے عام آدمیوں کو خوف زدہ کرتا ہے۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے ایک ریزر بلیڈ برآمد کر لیا ہے۔ اسد بابا نگر کے علاقے میں ایک شخص کو آٹو ڈرائیور اور اس کے ساتھی نے لوٹنے کی کوشش کی۔ تفصیلات کے مطابق ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب وسیم نامی ایک شخص آٹو رکشہ میں جا رہا تھا کہ اس کے ڈرائیور نے آٹو رکشہ کو ایک سنسان مقام پر لے جا کر اپنے ساتھی کے ساتھ اسے لوٹنے کی کوشش کی۔ اس کی اطلاع جب بہادر پورہ پولیس کو ملی تو اس نے مقام واقعہ پر پہنچ کر آٹو ڈرائیور کو گرفتار کر کے پوچھ تاچھ کی، تو اس نے لوٹی ہوئی رقم سے نشیلی اشیاء خریدنے کا انکشاف کیا تاکہ اس سے نشہ کیا جا سکے۔ اطلاع ملی ہے کہ بہادر پورہ پولیس نے ڈکیتی کی اس واردات کے دوسرے ملزم کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ حبیب نگر پولیس نے غیر قانونی طریقے سے میفین ٹرمائن انجیکشن فروخت کرنے کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ اس نے ایک اطلاع پر ارشد ممتاز الدین شیخ کو گرفتار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مذکورہ انجیکشن فروخت کرنے کے لیے اس کے پاس کوئی لائسنس نہیں ہے، جبکہ اس نے انٹرمیڈیٹ کامیاب کیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم مذکورہ انجیکشن 1000 سے 2000 روپے فی انجیکشن فروخت کرتا تھا۔ مذکورہ انجیکشن آپریشن اور دل کے امراض کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے مذکورہ 10 انجیکشنز اور ایک موبائل فون ضبط کر لیا ہے۔ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ اور آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پر واقع، جیسے معاون 1 بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12، معاون گارڈن ٹاور سالار جنگ کالونی ٹولی چوکی، معاون ہائٹس ملے پلی، معاون زمزم لبرٹی ٹولی چوکی شیخ پیٹ مین روڈ، معاون ڈیزائر مراد نگر مہدی پٹنم، معاون فیمس ریسیڈنسی 7 ٹومز روڈ ٹولی چوکی، معاون پرل اور معاون ایونیو سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، معاون مہاراجہ ریسیڈنسی فتح دروازہ، معاون آشیانہ ملے پلی، معاون کلاسک ماسب ٹینک۔ بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشن اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ ڈیسائٹ رتندیپ سپر مارکیٹ شیخ پیٹ روڈ ٹولی چوکی حیدرآباد۔ اپنی زندگی کے خوشگوار لمحوں کو سجائیں ایک ہی کوہنور بینکٹ ہال کے ساتھ۔ منگنی، شادی، ولیمہ، برتھ ڈے پارٹیز، اینیورسری جیسے دیگر تقریبات کے لیے فلی ایئر کنڈیشن میں دلہا اور دلہن کے لیے سیپریٹ ہال، 700 لوگوں تک کی بہترین گنجائش، کوالیفائڈ ٹرینڈ مینجمنٹ، ایکسپیرینس اینڈ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف، وسیع اور سیکیور پارکنگ، لیڈیز اور جینٹس کے لیے 2 لفٹس کی سہولت، آپ کے بجٹ کے مطابق بکنگ پیکیجز۔ ایک کوہنور بینکٹ ہال، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ اسمبلی انتخابات کی مہم پر روک لگانے BRS امیدواروں کو KCR کی ہدایت۔ پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس کے بعد ہی آئندہ کی حکمت عملی کو دی جائے گی قطعیت۔
ملک میں بیک وقت انتخابات کرانے کی بی جے پی سازش کر رہی ہے، کے سی آر اپنا موقف واضح کریں، ریونت ریڈی کا سوال۔ بین ریاستی گانجا منتقل کرنے والی ٹولی بے نقاب، 5 افراد گرفتار، 208 کلو گانجا اور دیگر اشیاء ضبط۔ اور غیر قانونی طور پر انجیکشن فروخت کرنے والا ایک شخص گرفتار، دگنی قیمت پر فروخت کر رہا تھا، 10 انجیکشن ضبط۔ ناظرین، خبرنامہ یہاں اختتام پذیر ہوا۔ اپنے میزبان معاذ فاروقی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔